बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना रेगुलर वीलॉग शुरू करने से पहले आपको जो अक़वाम का अरूज ज़वाल है तो उससे इब्न खुल्दून का एक पॉइंट समझाना था, और ये यूनिवर्सल ट्रुथ है। इब्न खुल्दून क्या कहते हैं? इब्न खुल्दून कहते हैं कि जो हुक्मरान वो अपने लोगों के लिए रेशम होते हैं, नरम होते हैं, वो दुश्मनों के लिए अजाब होते हैं, वो कहर होते हैं, और जो लोग अपने लोगों पे जालिम होते हैं, अपने लोगों पे फाशिस्ट होते हैं, तो वो दूसरों के आगे भीगी बिल्ली होते हैं। आप तारीख उठा के देख लें। हजरत उमर के दौर में रोम से एक एलची आया, हुरकल का बड़ा नाम था, आपको पता है, रोम का। और किताबों में लिखा है कि जब हजरत उमर के सामने उसको पेश किया गया तो हजरत उमर की हैत देखकर उसकी टांगें कांपना शुरू हो गईं। अब चूंकि वो दुश्मन था, अपनों के साथ क्या मामला था? अपनों के साथ मामला ये था कि मिंबर पर बैठे और एक बद्दू अनपढ़ वो खड़ा हो गया कि ए उमर, ये जो हमें चादरें मिली, एक एक चादर माल गनीमत में से सबको, और आपको भी एक चादर मिली, आपका कद काठ इतना ज्यादा है कि उस चादर से आपका कुर्ता नहीं हो सकता था, तो ये कुर्ता कैसे हुआ? हुरकल के एलची के साथ क्या रवैया था, और जो है ना यहां इस बद्दू के साथ क्या रवैया था? अपने हुक्मरानों को इस नजरिए में तोले ना कि ये किसके लिए जालिम है और किसके सामने ये भीगी बिल्ली हैं। यानी अमेरिका इनका बाप है, इंडिया से ये डरते हैं। आज मोहसिन नकवी ने कह दिया कि जो आज़ाद कश्मीर वाले हैं वो पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं। आप अंदाजा करें। तो ये जो है ना, वो आप इस पॉइंट को समझने की कोशिश करें कि हमारे साथ जो है ये क्यों हो रहा है। अब इसी सिनारियो में अपने जो है वो वीलॉग पे आते हैं। वीलॉग आज हमारा है कि कंटेनर्स, गिरफ्तारियां, शेलिंग, फिजूल, इतने पैसे खर्च कर दिए बल्कि फूंक डाले और पुलिस फरार। पुलिस जो है ना, वो पुलिस का कोई नज़रिया तो होता नहीं है। पुलिस तो इंतज़ार करती है 30 तारीख का या 1 तारीख का कि हमें तनख्वाह मिलेगी। उनको क्या, और पुलिस तो होती है जो है ना, वो पुलिस की जो तरबियत है वो तो क्राइम्स की होती है, वो तो मुजरमों की होती है। जो भी लड़का उनके हत्थे चढ़ता है उसको मारना शुरू कर देते हैं। तो उनका इस नज़रिए से या इस इश्क से या इस हकीकी आज़ादी से क्या ताल्लुक? उन्होंने फरार ही होना है। उसके बाद मैं खतरे में नहीं हूं, मैं खुद खतरा हूं। जिसके जो है ना निकल जाए ना मौत का खौफ, वो खुद मौत होता है। यानी डॉक्टर इकबाल ने कहा था ना, शहादत मतलूब मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई, दो नीम जिनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमटकर पहाड़ जिनकी हैबत से राई। यानी ये इमरान खान ने कहा कि मैं तो खुद खतरा हूं, और खतरा है क्यों? बंद है, निजाम के लिए खतरा है, मौरूसियत के लिए खतरा है, बादशाहत के लिए खतरा है। 77 साला तख्त हिल रहा है, जो मुख्तलिफ तरीकों से करते रहे हैं, वो खुद खतरा है। उसके बाद इस्लामाबाद में खुश आमदेद, यानी इस्लामाबाद में तारीख का जो है ना, जो इज्तिमा हो रहा है ना, पाकिस्तान की 77 साल तारीख को उसने हिला दिया है, और वो दस्तक दे रहा है 26 नंबर पे। मैं वीडियो कर रहा हूं 9:40 पर। दिन है आज सोमवार का, यानी ये वीडियो तो आप जो है ना वो कल ही देखेंगे तो ये मजीद जो है नतीजा सामने आ जाएगा, क्योंकि अब इन्होंने जालमों ने रेंजर सामने खड़ी कर दी है। शदीद शेलिंग जारी है। बहरहाल इस्लामाबाद में खुश आमदेद। उसके बाद जो है वो 35 किलोमीटर जो है ना वो लाइनें हैं, और 10 किलोमीटर का जो है ना रेडियस, यहाँ पे बंदे ही बंदे हैं, गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं। आप खुद अंदाजा कर लें कि कितनी पब्लिक है। इसमें पिंडी और इस्लामाबाद शामिल नहीं है। उसके बाद है जी अडयाला में ऑफर्स की ढेर लग गई। आज बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ, एक तो हम इन बैरिस्टरों से बड़ा तंग हैं जब से पीटीआई में आए हैं। यकीन करें, जब ये अडयाला में गए ना तो खान साहब का ऐसा मिजाज नहीं है, वरना खान साहब ने इनको चपेड़े मारनी थी 2-2 कि तुम लोग क्यों मुंह उठा के आ जाते हो।
کسی سیاسی بندے کو بھیجا کرو، یعنی کہاں سے قافلے نکلے، کہاں سے ماریں کھائیں اور یہ پہنچ گئے، یعنی یہ کالے کوٹ اور ٹائیں لگا کے اور اپنے نمبر ٹانگنے کے لیے۔ وہاں پہ ایک آفر کی گئی کہ آج ہی آپ کو KPK شفٹ کر دیتے ہیں، پشاور شفٹ کر دیتے ہیں۔ دوسری آفر یہ کی گئی کہ آج ہی آپ کو بنی گالہ میں شفٹ کر دیتے ہیں، لیکن بنی گالہ میں آپ زیر حراست ہوں گے، بنی گالہ پہ پیرا ہوگا، بنی گالہ پہ سیکیورٹی ہوگی، آپ پریس سے نہیں مل سکیں گے، آپ بات نہیں کر سکیں گے، ہاں اپنے گھر میں آپ جو مرضی ہے کریں، آپ میاں بیوی جو ہے وہ بنی گالہ شفٹ ہو جائیں۔ ان دونوں آفرز کو عمران خان نے مسترد کر دیا ہے۔ پھر ایک اور آفر آئی، وہ آفر آئی کہ F9 پارک میں آپ لوگ آ کر بیٹھ جائیں، وہاں پہ دھرنا دیں۔ F9 پارک میں جو ہے نا وہ کتے بھونکتے ہیں، وہاں کیا کرنا ہے بیٹھنے کا، ان کی دم پہ پاؤں تو ڈی چوک میں آئے گا۔ عمران خان نے اس آفر کو مسترد کر دیا، اور جو آخری آفر دی گئی وہ آفر دی گئی کہ پشاور موڑ، جو لوگ پنڈی سے واقف ہیں تو وہ جانتے ہوں گے، کافی مشہور جو ہے وہ موڑ ہے، یہاں اڈے شڈے بھی ہیں بسوں کے، کوچز کے، تو وہاں بھی کہا گیا کہ چلیں آپ وہاں پہ بیٹھ جائیں، وہاں پہ جو ہے نا آپ پارٹی کو کہیں کہ وہاں پہ بیٹھ جائیں۔ وہ بھی عمران خان نے مسترد کر دیا ہے، اور عمران خان نے کہا ہے کہ پہلے لوگوں کو ڈی چوک پہنچنے دیں، اس کے بعد بات ہوگی، کیونکہ عمران خان سمجھتے ہیں کہ لوگوں نے جتنی تکلیف کاٹی، لوگوں نے مار کھائی، کٹی پہاڑی ہو گئی، برہان ہو گیا، اس کے علاوہ غازی بروتھا جو ہے نا پل ہو گیا، ہرو پل ہو گیا، یہاں پہ بہت زیادہ مار کھائی KPK کے قافلے نے، علی مین گنڈپور، عمر یوب ہو گئے۔ پھر یہاں جو ہے نا سی پیک پہ شاہد خٹک اور میاں والی والا جو قافلہ تھا، DI خان اور بلوچستان، خوشاب، یہاں پہ انہوں نے بڑی مار کھائی، یہ سی پیک پہ جو ہے نا۔ تو اب عمران خان چاہتے ہیں کہ جو مرائل ہے نا وہ گر جائے گا ورکروں کا، اور خاص کر نوجوانوں کا، کیونکہ اس کی قیادت نوجوان کر رہے ہیں، نہ علی مین گنڈپور کر رہے ہیں، نہ کوئی اور کھڑپینچ کر رہا ہے، قیادت ٹوٹل نوجوانوں کے پاس ہے۔ صدام ترین ہے، شاہد خٹک ہے، اس کے علاوہ سلار کاکڑ ہے، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ایاز کھیتراں ہے، یہ سارے لوگ جو ہے وہ قیادت کر رہے ہیں۔ بہرحال عمران خان کو مختلف آفرز کی گئی ہیں جو عمران خان نے مسترد کر دی، اور میرا خیال ہے بالکل ٹھیک کیا ہے۔ اس کے بعد جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہے وہ 35 کلومیٹر لمبی، یہ ویڈیوز ابھی نہیں آ رہی ہے، یعنی آپ انجوائے نہیں کر رہے، ابھی ویڈیوز نہیں آ رہی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نیٹ کا ایشو بنا ہوا ہے۔ تو یہ ویڈیوز میں جب یہ جو ویڈیو بنا رہا ہوں تو اس سے پہلے والی جو میں نے ویڈیو بنائی، پتہ نہیں اس پہ کتنے گھنٹے لگے اپلوڈ ہونے میں، تو یہ بھی پتہ نہیں آپ کو کب ملتی ہے۔ تو بہرحال نیٹ کا مسئلہ ہے، جو ویژولز ہیں نا، جو ویڈیوز ہیں، آپ یقین نہیں کریں گے، آپ یقین نہیں کریں گے کہ یہ سست اور کاہل اور جو ہے نا نیند کو پسند کرنے والی اور باہر نہ نکلنے والی قوم ہے، کہ عمران خان نے کس طرح جو ہے نا وہ اس قوم کو نکالا ہے۔ یقین کریں کہ وہ ویڈیوز دیکھ کر آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ 26 نمبر پہ 35 کلومیٹر لمبے قافلے ہیں، اور 10 کلومیٹر کے ریڈیس میں، 10 کلومیٹر کے ریڈیس میں لوگ ہی لوگ ہیں۔ لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ ان کے سامنے اب جو رکاوٹ ہے وہ ہے رینجرز کی۔ حالانکہ رینجرز کو قطعی طور پہ انوالو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ رینجرز اور پولیس بہت زبردست جو ہے وہ، جب میں ویڈیو کر رہا ہوں تو وہ شیلنگ کر رہے تھے، لیکن رینجرز پہ اور پولیس پہ دباؤ بڑھ رہا تھا پیچھے سے، پنڈی کی طرف سے اور اسلام آباد کی طرف سے۔ تو ابھی وہاں پہ میچ جو ہے وہ جاری ہے، لیکن پاکستان کی 77 سالہ تاریخ میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے نا، یوٹیوب تو خیر میں نے بہت بعد میں شروع کی، تو مجھے سیاست دلچسپی ہے، پولیٹیکل سائنس کا میں اسٹوڈنٹ بھی تھا ویسے بھی، تو میں وہ اپنے میاں والی سے جو ہے نا، عمران خان کا نام و نشان بھی نہیں تھا، جب سے میں سیاست میں دلچسپی لینا، الیکشن کور کرنا، دیکھنا، ٹھڑک رکھنا سیاست کی، تو میں نے اپنی جو ہے نا وہ اس میں نہیں دیکھے ایسے ویژول جو اب تک پہنچ جائیں گے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں۔ لوگ تو بنا رہے ہیں ویڈیوز، تو بنا رہے ہیں، لیکن آج آ نہیں رہی کیونکہ نیٹ کا پرابلم ہے۔ تو 35 کلومیٹر لمبی لائنیں جی، اور وہاں پہ، اور یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ میں جو آپ کو بات بتا رہا ہوں نا 10 کلومیٹر والی، اس میں علی مین گنڈپور ہے، اس میں شاہد خٹک ہے، اس میں صدام ترین ہے، یعنی بلوچستان پلس KPK
पंजाब का एक काफिला भी अभी इसमें शामिल नहीं हुआ। वीडियो जारी है, मैं दरमियान में इसलिए आटप का हूं कि ये जो आप मेरे सब्सक्राइबर्स देखते हैं ना 1 लाख से ज्यादा, इसमें से 90,000 सब्सक्राइबर जो है वो शॉर्ट्स का है और उसका मुझे कोई खास फायदा नहीं है। मुझे सब्सक्राइबर चाहिए लॉन्ग वीडियोस के और व्यूअर्स भी चाहिए लॉन्ग वीडियोस के, और वो करेगी मेरी ये प्यारी यूट्यूब फैमिली, और ये आपके जिम्मे हैं। यानी वो जरताज गुल वजीर का कह रहे थे कि वो नज़दीक पहुंच गई हैं, इधर से अभी कुछ भी वो कुमक नहीं पहुंची, लेकिन लोग ही लोग हैं वहां पे, और बिल्कुल इनकलाब जिंदाबाद के नारे हैं। और आप विजुअल देख के बांग्लादेश को आप भूल जाएंगे अगर हुक्मरानों ने यहाँ पे होश के नाखून न लिए, अगर हुक्मरानों ने यहाँ पे कोई चवल मारी जिस तरह ये मारते हैं, तो ये मामला जो है ना बहुत ख़राब हो जाएगा, ट्रिगर कर जाएगा। और खुदा न खास्ता बकौल अमीर अब्बास के मुझे वाइब्स आ रही हैं कि खुदा न खास्ता कोई हादसा हो सकता है, ये हादसा कर सकते हैं। आप 9 मई को याद करें कि 9 मई को क्या हुआ था। तो अब भी इतने ज़्यादा लोग हैं, इतनी ज़्यादा गाड़ियां हैं कि जो है ना वो उनकी गिनती भी मुमकिन नहीं हो रही। उसके बाद रावलपिंडी और इस्लामाबाद के लोगों का फ़र्ज़ है कि जी वो इनकी जो है वो खातिरदारी करें। ये रिक्वेस्ट इमरान रियाज खान ने भी की है, वो बहुत बड़े आदमी हैं, उनकी बहुत फॉलोइंग है। मैं भी एक मिस्कीन बंदा, अगर कोई सुन रहा है कि जी वो एक तो भूखे हैं, एक उनके पास जो है ना कोई लहाफ या कोई चादर वगैरह नहीं है, इसके अलावा उनके पास पानी की कमी है, और वैसे भी आपको पता है कि पख्तून बलोच हम सब एक हैं, मेरा तेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इससे बड़ा दुनिया में कोई रिश्ते ही नहीं है। कुरान हमें बार बार कहता है कि जी अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो, पकड़ लो और तफरका पैदा न करो। चाहे कोई बलोची है, इमरान की पार्टी की खूसियत तो यही है, कोई बलोची है, कोई पंजाबी है, कोई पठान है, कोई सिंधी है, कोई शिया है, कोई सुन्नी है, कोई देवबंदी है, हमारा जिगर है, हमारा जो है ना भाई है, हमारी बहन है, हमारी बच्ची है, हमारा बच्चा है। तो जहाँ तक हो सके इनको खुश आमदेद कहें, ये हमारा दारुल हुकूमत है। और आज तो वाकई इस्लामाबाद लग रहा था, वैसे तो आपको पता है मैं इसको पक्का शैतानपुरा कहता हूँ, अल्लाह करे ये पक्का पक्का इस्लामाबाद ही बन जाए, और जो शैतान फतेहपुर सेकरी वाले इस पे काबिज हैं उनको निकाल बाहर किया जाए। और ये जो फिर रहा है इस्टेब्लिशमेंट का सूसू मोहसिन नकवी और इस्टेब्लिशमेंट की टट्टी जो है ना वो फैसल वाडा, ये हमसे जो है ना हमारी इनसे जान छूट जाए। तो हत्तुल मकदूर जो है वो लोग मदद कर भी रहे हैं, तो इनको खुश आमदेद कहना चाहिए, कौमी यकजहती का सबूत देना चाहिए। हमारे भाई हैं, हमारी बहनें हैं। रावलपिंडी और इस्लामाबाद वालों से अपील है, अगर कोई सुन रहा है तो ये वैसे भी हमारा अकीदा है कि ये स्वाब का काम है, किसी को पानी पिलाना, किसी को जो है ना वो खाना खिलाना, किसी को ज़रूरत के वक्त गर्म कपड़ा देना बहुत बड़ा स्वाब है। और मैंने आपको हमेशा, ये शायद आपने मेरे मुंह से सुनी हो जो पुराने व्यूअर्स हैं, कि अल्लाह की तरफ जाने का जो सबसे शॉर्टेस्ट रास्ता है ना, मौलवी उमूमन कम बताते हैं क्योंकि मौलवी और चक्कर में पड़े रहते हैं ना, अल्लाह तक पहुंचने का जो सबसे शॉर्ट रास्ता है ना वो बिल्कुल इंसान के दिल के दरमियान में से गुजरता है। यानी इंसान के दिल के दरमियान में से अल्लाह तक पहुंचने का सबसे शॉर्ट रास्ता है। इंसानों को खुश रखें, इंसानों को खुश करें तो अल्लाह भी आपसे खुश होगा। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात बिल्कुल अपनी जगह, लेकिन वो देखा जाएगा, उस पर हम कोई एप्लीकेशन डाल देंगे, उससे दरख्वास्त कर लेंगे कि पोले पोले लितुर मार लो, लेकिन इंसानों के साथ वो बर्दाश्त नहीं करेगा जो ये यजीद, ये शिमर जो है ना वो 2.5 साल से लोगों के साथ कर रहे हैं। बहरहाल आपसे जितना हो सके आप जो है फैसिलिटेट करें, कोऑपरेट करें, हम सब एक हैं। उसके बाद जिस तरह मैंने आपको बताया इमरान खान, यानी आपको किस चीज़ का डर होता है? यानी मैं हो गया, आप हो गए, हमें डर होता है ज़िंदगी का। यानी ज़रा सी हमारे सर में दर्द हो, हमारे पेट में दर्द हो, खुदा न खास्ता हमारे कान में दर्द हो, तो हम किस तरह उसका जो है ना इलाज ढूंढते हैं। एक डॉक्टर दूसरा डॉक्टर, कभी हकीमों के पास भी पहुंच गया कि मुझे ये जो है ना वो तकलीफ़ है। सारे झगड़े ही ज़िंदगी तक हैं, कौन मरता है? कोई किसी के लिए बड़ा खूबसूरत शेर है जो है ना, लेकिन मेरे जहन में जो है ना नहीं आ रहा कि सारे झगड़े तो जिंदगी तक है ना, फिर किसी के लिए कौन मरता है?
کہ آپ کہیں کہ جی وہ یہ تو باتیں ہیں ڈراموں والی فلموں والی، میں فلاں پہ مرتا ہوں یا فلاں پہ مرتی ہوں یہ وہ. تو شادی سے پہلے جب میں یونیورسٹی میں تھا نا تو مجھے کہتے تھے دوست کہتے تھے کہ میں بڑا سمارٹ آدمی ہوں اور میں بڑا خوبصورت آدمی ہوں. اور پھر آپ کو پتہ ہے نیازیوں کا ویسے بھی ایک کرزمہ ہوتا ہے. تو 3-4 لڑکیوں نے مجھے کہا تھا کہ اگر تم سے ہماری جو ہے نا شادی نہ ہوئی تو ہم جو ہے وہ زہر جو ہے نا وہ کھا لیں گی. ایک نے کہا کسی نے کنویں میں چھلانگ لگانے کی بھی دھمکی دی تھی. لیکن اب ماشاءاللہ الحمدللہ میرے 3 بچے ہیں اور ان کے 5 بچے ہیں. اور جنہوں نے زہر کھانا تھا ان کی شادیاں مجھ سے پہلے ہوئی تھی اور ان کے بچے بھی مجھ سے پہلے ہوئے تھے. انہوں نے سپیڈ زیادہ رکھی، انہوں نے 5-6 بچے، میرے 3 بچے. تو کون مرتا ہے پھر کسی کے لیے؟ جس طرح میں نے بتایا کہ خان صاحب ہر چیز یا بندہ جیل کھا جاتا ہے یا جیل بندے کو کھا جاتی ہے. خان صاحب جیل کھا گئے ہیں. خان صاحب کو کوئی پرواہ نہیں ہے. خان صاحب خطرے میں نہیں ہیں. خان صاحب اللہ کی امان اور آپ لوگوں کی دعاؤں میں ہیں. وہ خود خطرہ ہیں جو ہے نا وہ سسٹم کے لیے خطرہ ہیں، موروثیت کے لیے خطرہ ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی 77 سالہ کھڑپینچی کے لیے خطرہ ہیں، اس سٹیٹس کو کے لیے خطرہ ہیں. یہ جو بڑے اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں. کل آپ کو بتایا تھا انقلاب فرانس کا کہ جو لارڈز تھے جو ہے نا منتخب نمائندے تھے ان کو 10 بندوں کو قتل کرنے کی اجازت تھی. 10 بندوں کو. یہ بھی اسی طرح کرتے ہیں. وہ کراچی میں کیا کیا نتاشا نے، امیر زادی نے باپ اور بیٹی کو کچل دیا. یہ اسی طرح کرتے ہیں. ان کے بچے اور بچیاں اسی طرح کرتے ہیں، شراب پی کے، شیمپین پی کے اور جو ہے نا وہ برانڈی پی کے اسی طرح کرتے ہیں اور ان کو پوچھتے ہی کوئی نہیں ہے. تو عمران خان کو خطرہ ہے. عمران خان خود خطرہ ہیں. عمران خان کو خطرہ نہیں ہے، عمران خان خطرہ ہیں. اور پھر جس طرح میں نے بتایا کٹی پہاڑی سے، KPK سے اور بلوچستان سے، میاں والی سے، سرگودا سے، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ اکاڑا سے جو قافلے نکلے ان پر شیلنگ کی گئی، ان پر جو ہے وہ ڈنڈے ان کو مارے گئے. یہ پولیس والے اتنے کمینے ہیں، جب ان کو جلوس والوں نے پکڑا تو جو ہے نا ان کو لڑکوں نے کچھ بھی نہیں کہا. لیکن جب کوئی لڑکا ان کے ہاتھ چڑھ گیا تو انہوں نے لڑکوں کو بہت مارا. اور ایک اور بات کی بھی وضاحت کر دوں، اس کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں کہ جو اب یوٹیوبرز ہیں نا سوشل میڈیا والے، آج سے حکومت نے ان پر کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. کیونکہ جو مین سٹریم میڈیا وہ کچھ بھی نہیں دکھا رہا اور جو سوشل میڈیا والے ہیں وہ وہاں اندر موجود ہیں، وہ ساری چیزیں دکھا رہے ہیں. تو حکومت نے بہرحال سوشل میڈیا والوں کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا. یہ ویسے میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. تو جو ہے نا وہ یہ سارا کچھ انہوں نے ضائع کر دیا ہے اور یہ اربوں کا بل دیں گے حکومت کو، الف والا ارب. یعنی یہ کہیں گے بلینز کا کہ جی یہ ہم نے جو ہے نا وہ خرچہ کیا ہے. پھر اس میں کوٹھیاں بنیں گی، پلاٹ بنیں گے، اس میں پلاٹ جو ہے نا وہ بنگلے بنیں گے. تو یہ سارا پولیس بھی فرار ہو گئی، آنسو گیس بھی کھا لی لوگوں نے. ٹھیک ہے، میں نے بھی بہت کھائی ہے. وہ تھوڑی دیر کے لیے گلے میں جلن ہوتی ہے، ناک میں جلن ہوتی ہے، تھوڑی سی سانس پھولتی ہے. جب بندہ فٹ ہو نا اتنا مسئلہ نہیں کرتی. ہاں آنکھوں میں جلن ہوتی ہے اور آنسو بھی آتے ہیں، آنکھیں صاف ہو جاتی ہیں. تو یہ سارا کچھ فضول تھا. اور یہ جب بھی علی مین گنڈ پور آیا تو یہ آپ نے دیکھا نہیں ہے فضول ہوتا ہے. او جی کٹی پہاڑی، او جی جو ہے نا وہ برہان اور وہ جی وہ غازی بروت میں ساریاں گلنا آپ کو 1000 دفعہ بتایا ہے. عوام اسٹیبلشمنٹ ہے، عوام ریاست ہے. ہاں یہ ہے کہ سوئی ہوئی ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ میرے آنے سے پہلے جرنیل استعفے میری ٹیبل پہ رکھ دیں. کریں کچھ جرنیل، عوام ان کو الٹا لٹکا دیں کہ ابھی ہم نے ووٹ دیا ہے. ہمیں یہ خواب جو ہے نا ہم نے 8 فروری کو ووٹ دیے، اگلوں نے 9 فروری کو مینڈیٹ ہی چینج کر دیا. کیا کیا ہم نے؟ ہمیں اسی 9-10 فروری کو ملک چوک کر دینا چاہیے تھا کہ جی ہم نے کس کو دیے ہیں. وہ محمود خان اچکزئی کہہ رہا ہے کہ اربوں روپے لیے، فضل الرحمان کہہ رہا ہے اربوں روپے لیے، جاوید لطیف کی کہہ رہا ہے کروڑوں روپے لیے اور فارم 47 دیے. تو جو ہے نا ہم اگلے دن ہی نکل آتے. اب ٹرمپ کو کرے نا کچھ، فوج کم فوج ہے امریکہ کی، کم جرنیل ہیں، ان کا ایک ہاتھ ہے. تو ایسے لیتھل جرنیل ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور اس نے کہا ہے کہ افغانستان میں وہ جو بھاگے ہو نا، آپ نے دیکھے ہوں گے مناظر جب امریکہ خالی کر رہا تھا اور لوگ جہازوں سے لٹکے ہوئے تھے. اس نے کہا وہ جو جرنیل ریٹائر ہو گئے ہیں، وہ جو ہماری بیسٹی ہوئی ہے ان کا بھی کورٹ مارشل کروں گا. ایک دفعہ آنے تو دو 20 جنوری. یہ ہوتا ہے لوگوں کی طاقت، یہ ہوتا ہے ووٹ، کیونکہ اس کو ووٹ پڑا ہے.
बोर्ड पड़ा है, एस्टेब्लिशमेंट अवाम है, रियासत अवाम है, कोई इदारा रियासत नहीं है, हर कोई मुलाजिम है। ये क्या कि जी ये हम रियासत हैं, ये इदारा रियासत है, किसने कहा है? कहां पे लिखा है? तुम लोग तो मुलाजिम हो, या फिर तनख्वाह ना लो। तनख्वाह की स्लिप आपके मुलाजिम होने की दलील है कि आप मुलाजिम हो। रियासत तो हम हैं, 25 करोड़ हैं, हम रियासत हैं। तो वो बहरहाल जी सारी आंसू गैस भी गई, शेल भी गए, उसके अलावा जो है ना पुलिस भी नस गई, और जो है वो कोई सारी रुकावटें तोड़ के आपको बता रहा हूं 35 किलोमीटर लंबी कतार है गाड़ियों की, और 10 किलोमीटर के रेडियस में आप खुद अंदाजा कर लें, लोग ही लोग हैं, और जो है ना गाड़ियां ही गाड़ियां हैं, और कान पड़ी आवाज सुनाई नहीं देती। और ये आखिरी पड़ाव है 26 नंबर चुंगी, आपने पिंडी में मोटरवे का वो देखोगा मोड़, वहां पे आप जो है ना आखिरी मार्ग होगा, उसके बाद डी चौक। लेकिन इंशाअल्लाह ताला यानी हर तरफ से खबरें ये आ रही हैं कि निजाम घुटनों पे आएगा, और इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, कान तरस गए हैं मेरे पाकिस्तानियों। हाय वो आवाज, हाय उस आवाज का जादू मेरे पाकिस्तानियों। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। और एक और बात, खुदा तक पहुंचने का सबसे छोटा मुख्तसर रास्ता इंसान के दिल के दरमियान में से गुजरता है। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।